खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम जलाली फ़तहमंद नाम में आप सबों की सलामती हो। आज हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए ज़बूर नंबर 32 की चंद आयात को देखेंगे। उसकी पहली आयत में यूँ मरकूम है, मुबारक है वो जिसकी ख़ता बख्शी गई और जिसका गुनाह ढांका गया। मुबारक है वो आदमी जिसकी बदकारी को खुदावंद हिसाब में नहीं लाता और जिसके दिल में मकर नहीं। पाँचवीं आयत में यूँ मरकूम है, मैंने तेरे हुज़ूर अपने गुनाह को मान लिया और अपनी बदकारी को ना छुपाया। मैंने कहा मैं खुदावंद के हुज़ूर अपनी ख़ताओं का इकरार करूँगा। आठवीं आयत में यूँ लिखा है, खुदावंद का वादा है हमारे साथ कि मैं तुझे तालीम दूँगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा तुझे बताऊँगा। मैं तुझे सलाह दूंगा, मेरी नज़र तुझ पर होगी। 10वीं आयत में मरकूम है, शरीर पर बहुत सी मुसीबतें आएंगी पर जिसका तवक्कुल खुदावंद पर है, रहमत उसे घेरे रहेगी। और ए रास दिलो खुशी से ललकारो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। दाऊद नबी मेरे अजीज़ों इस ज़बूर में कहता है कि मुबारक है वो आदमी, यानी उसकी ज़िंदगी ब्लेस्ड है, वो शख्स ब्लेस है, बरकत वाला है कि जिसकी ख़ता बख्शी गई। इंसान होते हुए हम बहुत सारी ख़ताएँ करते हैं, गलतियाँ करते हैं, एक दूसरे का ही सिर्फ दिल नहीं दुखाते, हम सबसे पहले खुदावंद का दिल दुखाते हैं। तो ज़बूर नवीस हमें क्या कहता है कि मुबारक है वो शख्स, मुबारक है वो आदमी जिसकी ख़ता बख्शी गई और जिसका गुनाह ढांका गया। हम खता कर लेते हैं लेकिन खुदावंद हमेशा हमारी ख़ताओं को, हमारे गुनाहों को, गलतियों को माफ़ करता है। और अगली आयत में है, मुबारक है वो आदमी जिसकी बदकारी को खुदावंद हिसाब में नहीं लाता और जिसके दिल में मकर नहीं। अब खुदावंद कौन सा ऐसा आदमी है जिसकी बदकारी को हिसाब ना, हम बड़े बदकार, हमारे दिल, ज़हन, जिस्म गुनाह से भरे हुए हैं, लेकिन माफ़ी हमें कब मिलेगी कि जिसके दिल मकर से नहीं भरे हुए, कि हमारा दिल साफ़ होना चाहिए। हम कलाम मुक़द्दस में से देखते हैं कि यीशु मसीह खुद कहता है कि बर्तन को बाहर से नहीं बल्कि अंदर से अपने दिल को साफ़ करो। 5वीं आयत में ये लिखता है कि मैंने तेरे हुज़ूर अपने गुनाह को मान लिया और अपनी बदकारी को ना छुपाया। यानी इस ज़बूर में हम ये सीखते हैं कि हमें अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए उनका इकरार करना बहुत ज़रूरी है। मैंने कहा मैं खुदावंद के हुज़ूर अपनी ख़ताओं का इकरार करूँगा कि खुदावंद मैंने तेरे हुज़ूर बहुत सारे गुनाह किए हैं, गलतियाँ की हैं, ख़ताएँ की हैं जो माफ़ी के लायक नहीं, लेकिन मैंने ये गुनाह किए हैं। मेरा दिल तौबा से, मेरा दिल ख़ताकारी से, मेरा दिल जो है गुनाह से भरा हुआ है, लेकिन मैं इसको तेरे हुज़ूर में उंडेलता हूँ। जब हम इंसान होते हुए अपने दिल को उंडेलते हैं, अपने दिल को हम खाली करते हैं, तो फिर क्या होता है, खुदावंद हमारे सरेंडर होने से खुश होता है। हम जब इंसान को देखेंगे ना, तो अगर हम किसी भी रिश्ते के साथ, बहन भाई, माँ बाप, ससुराल में का किसी के साथ भी जब हम दिल को हल्का करेंगे तो वो हमारा मजाक उड़ाएगा, कहेगा यार देखो, वो हमें याद करवाएगा। चूँकि इंसान होते हुए वो हमारी माफ़ी का सबब नहीं बन सकता, लेकिन ये जो खुदावंद के आगे जब हम अपने दिल को खोलेंगे, जब खुदावंद के आगे हम अपने दिल को खाली करेंगे, तो फिर क्या होगा, खुदावंद जो है हमें माफ़ करेगा। और हमारे साथ वो एक बहुत खूबसूरत वादा करता है 8वीं आयत में, मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा तुझे बताऊंगा। कितनी खुशी की बात है कि इस कायनात को तख्लीक करने वाला मसीह के वसीला से जो हमारा बाप है, ज़मीन और आसमान का मालिक खुदावंद है, वो हमें क्या कह रहा है
کہ اگر تو میرے حضور میں گناہوں کا اقرار کرے گا تو میں تجھے تعلیم دوں گا، اور جس راہ پر تجھے چلنا ہے میں تجھے بتاؤں گا۔ یعنی خداوند ہمیں اپنی راہیں بتائیں گا، میں تجھے صلاح دوں گا، میری نظر تجھ پر ہوگی۔ کیا ہی اچھی بات ہے کہ خداوند کی نظر ہمیشہ ہم پہ رہے اور وہ ہمیں صلاح دے۔ کتنی اچھی بات ہے۔ اور جو شریر ہیں، جو اپنے دل میں بدی رکھتے ہیں، 10ویں آیت میں وہ لکھتا ہے، داؤد نبی لکھتا ہے، شریر پر بہت سی مصیبتیں آئیں گی، پر جس کا توکل خداوند پر ہے رحمت اسے گھیرے رہے گی۔ یعنی شریر جو ہے وہ اپنی مصیبت میں، ابلیس جس کو گائیڈ کر رہا ہے وہ ہمیشہ مصیبت میں رہے گا، لیکن خداوند پر توکل رکھنے والے، خداوند پر بھروسہ رکھنے والے، خوشی اور غم میں خوش رہنے والے لوگ جو ہیں، ان لوگوں کو کیا ہوگا کہ خدا کی رحمت انہیں گھیرے رہے گی۔ دکھ اور سکھ میں خداوند کی رحمت ہمیں گھیرے رہے گی۔ کبھی کبھی ہم جسمانی طور پہ کمزور ہوتے ہیں، کبھی کبھی روحانی طور پہ کمزور ہوتے ہیں، کبھی کبھی مالی طور پہ ہمیں مشکلات کا سامنا آ جاتا ہے، لیکن ہمارے پاس خوشی اور اطمینان کس وجہ سے ہے؟ ہمارے پاس خوشی، اطمینان، بھروسہ، امید اس وجہ سے ہے کہ ہمارا توکل، ہمارا بھروسہ خداوند پر ہے، اور ہماری نگاہ ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح کو تکتی رہتی ہے۔ اور پھر خداوند کیا کہتے ہیں آگے 11ویں آیت میں، اے صادقو خداوند میں خوش و خرم رہو، اے راست دلو خوشی سے للکارو۔ پھر دکھ میں، تکلیف میں، زندگی کی اونچ نیچ میں خداوند کیا کہتا ہے کہ اے راست دلو، اے خداوند، اے صادقو، جن کے دل صاف ہیں، جنہوں نے اپنے دلوں کو، اپنے جسموں کو خداوند یسوع مسیح کے پاک لہو سے دھویا ہے، وہ کیا کریں؟ وہ خوش اور خرم رہیں۔ اور اے راست دلو خوشی سے للکارو، جب ہم گیت گائیں تو خوشی سے گائیں۔ کل فادر جی کا بہت اچھا ہمارے چرچ میں میسیج تھا، انہوں نے کہا تھا کہ کیا آپ نے کبھی اپنے دل پر غور کیا ہے؟ آپ دکھاوے کے لیے چرچ آتے ہیں؟ کیا آپ نے کبھی مناجات میں حصہ لیا؟ کیا آپ کبھی جب گیت گا رہی ہوتی ہے کوائر یا لوگ، کیا آپ نے کبھی گیت گایا ہے دل سے؟ کیا آپ دکھاوے کے لیے؟ آج کل ہماری کلیسیوں کا یہی حال ہے، اگر ہم چرچ آتے ہیں تو صرف دکھاوے کے لیے، کبھی کبھی فادر جی کو خوش کرنے کے لیے، کبھی کبھی اپنے بچوں کے لیے ہم چلے جاتے ہیں، چلو جی یہ جائیں گے ہمیں دیکھ کے، لیکن ہمارا دل جو ہے خدا مت ہونا چاہیے، کیونکہ ہم نے نئی یروشلم میں یسوع مسیح کے ساتھ اس کی بادشاہی میں شریک ہونا ہے، اور ہمیں اپنے دلوں کو، اپنے گھرانوں کو، اپنے خاندانوں اور کلیسیوں کو ہمیشہ اس نئی یروشلم کے لیے، اس نئی سرزمین کے لیے تیار رہنا ہے، اور اپنے پاک دلوں کے ساتھ اس سرزمین میں جانے کی تیاری کرنی ہے۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم سبوں کو بڑی برکت دے اور اس پر عمل کرنے کا گہرا فضل دے۔ آمین۔